महीने मैंने वहाँ गुजारे होंगे। सारे महीने से पूछती थी कब भेजो, उसने कहा कल भेज देंगे, महीना रह गया, 2-3 महीने में आप लोग को भेज देंगे, आपको भेज देंगे। सारे बहनी ने खुद से भी मुझसे कहा था कि मुझसे शादी कर लो। मैंने कहा मैंने शादी नहीं करनी, मैंने वापस जाना है। मुख्तलिफ चैनल पे लेके जाता था, जैसे निदा पाशा शो एंड किरण खान, फाद मुस्तफ़ा, वो है ना किरण, हम टीवी वाला, तो वहाँ पर मुझे लेके गए थे। इन्होंने मुझे वहाँ से निकाला, इनसे मैंने बात की, जो चौकीदार था उधर सारे बन्नी ट्रस्ट में। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बाबर सलीम एक दफ़ा फिर आप लोगों की खिदमत में हाजिर इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप जहां भी हैं खुश हैं और खैरियत से हैं। सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल के सितारे मालूम पड़ता है कि शायद गर्दिश में हैं, और इस दफ़ा ख़बर कराची से नहीं है बल्कि सिंध के एक शहर नवाबशाह से है। नवाबशाह प्रेस क्लब में एक ख़ातून ने सारिम बर्नी साहब के ख़िलाफ़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। मैंने सोचा उसकी तफसीलात आपके सामने रखूं और आप फिर ख़ुद फ़ैसला कीजिएगा। ये ख़ातून जो हैं, इनका पुराना नाम अनीता डोगल है। ये गैर मुस्लिम ख़ातून थी और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहती हैं कि इन्होंने बरतानिया में इनकी रिहाइश थी और वहाँ एक पाकिस्तानी नौजवान से इन्होंने पसंद की शादी की। ये शख्स इनको लेकर पाकिस्तान आ गया, जहाँ इसका बर्ताव इनके साथ अच्छा नहीं था। ये इन खातून पर तशद्दुद करता था। मुसलमान होने के बाद इन खातून ने अपना नाम आयशा रखा, अनीता डोगल से ये आयशा हो गई। और पाकिस्तान में चूँकि इन पर इनका शौहर तशद्दुद करता था, तो ये वहाँ से निकलकर ख़ुदकशी करने कराची के साहिल समंदर पर गईं, जहाँ पर लोगों ने इनको रेस्क्यू किया और सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल के हवाले किया। ये खातून कहती हैं कि ये काफ़ी अरसे तक, तकरीबन 9 से 10 महीने तक सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल के शेल्टर होम में थी, और ये इल्ज़ाम लगाती हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल ने इनसे वादा किया था कि वो इनको वापस बरतानिया भिजवाएंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये खातून ये भी इल्ज़ाम लगाती हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि इन्होंने सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल की इंतज़ामिया और ख़ुद सारिम बर्नी साहब से कई दफ़ा ये कहा कि इनको बरतानिया भेज दिया जाए, तो सारिम बर्नी साहब इनको मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पर लेकर जाते थे। ये खातून, जिनका नाम आयशा है, ये कहती हैं कि सारिम बर्नी ने इनकी मुख्तलिफ़ प्रोग्राम्स में टीवी चैनल्स की अपीयरेंस करवाई और इनके नाम पर लाखों रुपए चंदा जमा किया। ये खातून ये भी इल्ज़ाम लगा रही हैं कि सारिम बर्नी इन पर दबाव डालते थे कि वो शादी कर लें, और मुख्तलिफ़ लोगों के रिश्ते इनके सामने रखते थे कि ये शादी करें उनसे, लेकिन इन्होंने इनकार किया। जिसके बाद ये कहती हैं कि सारिम बर्नी साहब ने इनसे कहा कि वो इनसे, यानी आयशा, सारिम बर्नी से शादी कर लें, और ये कहती हैं मैंने उस पर भी इनकार किया। और इनका कहना है कि इन्होंने सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट में मुख्तलिफ़ नौइयत के काम किए हैं। अभी ऑफिस वर्क्स हैं या क्या है, ये इन्होंने तफसील नहीं बताई। इसके साथ आयशा ने ये भी इल्ज़ाम लगाया है कि सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल में उन्होंने बेतहाशा लोगों के पासपोर्ट्स देखे हैं। ये खातून ये कहती हैं कि मेरा पासपोर्ट, यानी आयशा का पासपोर्ट भी सारिम बर्नी साहब ने अपनी तहवील में ले लिया था, और कई दफ़ा इन्होंने उनसे वो पासपोर्ट भी वापस मांगा, इनको वो पासपोर्ट वापस नहीं किया गया। ये खातून ये कहती हैं कि मैं तंग आ गई, और उसके बाद इन्होंने प्लान किया कि ये सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल से फ़रार हो जाएं, और इसके लिए इन्होंने सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल के चौकीदार से रब्ता किया। ये कहती हैं कि उस चौकीदार ने इनको वहाँ से निकलने में मदद की, और ये उस चौकीदार की मदद से वहाँ से निकली, और उसके बाद इन्होंने शख्स से शादी की जो इनको अपने घर इंटीरियर सिंध में लेकर गया। वहाँ अपनी बहन के घर पे इनको रखा। उसके बाद जिससे इनकी शादी हुई थी, वो इस वक्त भी उन्हीं के साथ रह रही हैं। ये खातून ये कहती हैं कि इस पूरे अरसे में, इल्ज़ाम लगा रही हैं ये, कि इस पूरे अरसे में इनको ये अंदाज़ा हुआ कि सारिम बर्नी वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल लोगों को धोखा दे रहा है। ये हम नहीं कह रहे कि ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली खातून है आयशा, उनकी जानिब से नवाबशाह प्रेस क्लब में की गई प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में लगाए गए इल्ज़ामात हैं। वो मज़ीद ये कहती हैं कि
انہوں نے بہت کوشش کی کہ کسی طریقے سے وہ واپس برطانیہ چلی جائیں. نہ سالم برنی ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کی جانب سے ان کی مدد کی گئی، نہ کسی اور شخص نے ان کو برطانیہ واپس پہنچانے میں مدد کی. کوئی کام میں روز ان سے کہتی تھی کہ مجھے کب بھیجو گے، سالم برنی سے پوچھتی تھی کب بھیجو گے. اس نے کہا کل بھیج دیں گے، مہینہ رہ کے 2-3 مہینے میں آپ لوگ کو بھیج دیں گے، آپ کو بھیج دیں گے. پھر اس کے بعد جب میں دیکھتی ہے نظر آتا گیا، کبھی کسی کو رشتہ بھیجتا تھا کہ اس سے شادی کر لو. سالم بنی نے خود سے بھی مجھ سے کہا تھا کہ مجھ سے شادی کر لو. میں نے کہا میں نے شادی نہیں کرنی، میں نے واپس جانا ہے، اپنی فیملی کے پاس جانا ہے، یہاں آپ نہیں رہ سکتی ہیں. تو انہوں نے کہا چلو ہم تمہیں بھیجیں گے. بس دلاسا دے دے کے یعنی 8 مہینے گزر گئے. پھر اس نے نہیں بھیجا. پھر انٹرویوز کیے مختلف یعنی جگہوں پہ میرے ہوئے ہیں، امداد آئی ہے وہاں سے، لوگ دیتے ہیں، مگر یہ 3 بچے کو نہیں ملتے. وہ سب اپنے اکاؤنٹس میں بیٹھتے ہیں اور ہر وہ کرتے ہیں. یہ 3 بچے کو بالکل بھی نہیں ملتے ہیں. وہ انہوں نے مجھے نہیں بھیجا. پھر میں وہاں سے نکل گئی. انہوں نے مجھے وہاں سے نکالا، ان سے میں نے بات کی، جو چوکیدار تھا ادھر سالم برنی ٹرسٹ میں، اس کا نام ہے غلام مصطفیٰ. تو انہوں نے میری مدد کی، وہاں سے مجھے نکلوایا. اب وہ وزیر اعظم پاکستان اور اس کے ساتھ جو وزیر داخلہ ہیں پاکستان کے، ان سے یہ اپیل کر رہی ہیں پریس کانفرنس میں کہ ان کی مدد کی جائے. وہ یہاں شادی کر چکی ہیں، لیکن ان کے اور ان کے شوہر کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ برطانیہ کے سفری اخراجات برداشت کر سکیں، لہٰذا ان کو برطانیہ واپس بھیجنے میں ان کی مدد کی جائے. یہ جو لاکھوں روپے جمع کرنے کا کہہ رہی ہیں، یہ کم و بیش 50-60 لاکھ روپے جمع کرنے کا کہتی ہیں. یہ کہتی ہیں کہ مختلف ٹی وی پروگرامز میں جو ہے وہ ان کو لے جا کر رکھا جاتا تھا، وہاں ان کے انٹرویوز ہوتے تھے، وہ انٹرویوز آن ایئر ہوتے تھے اور ان کے نام پر سالم برنی صاحب جو ہیں وہ چندہ اکٹھا کرتے تھے. یہ ان کے الزامات ہیں اور یہ کھل کر سامنے آئی ہیں. انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، آپ نے یہ تصویریں بھی ان کی دیکھ لی ہیں ساری پریس کانفرنس کی، جو میں نے اس ویلاگ میں ساتھ لگا رکھی ہیں تاکہ کوئی شائبہ نہ رہے اور لوگ ایک دفعہ پھر یہ نہ کہیں کہ جی بابر سلیم آفیشیل جو ہے وہ صرف سالم برنی ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے خلاف کام کر رہا ہے. اب تک جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ حق میں جا بھی نہیں رہی ہیں سالم برنی ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے. اور یہ ایک تازہ ترین صورتحال نئی سامنے آئی ہے، میں نے سوچا آپ لوگوں تک پہنچا دوں اس کو. اس کے ساتھ ساتھ واصف شبیر صاحب کی تلاش اس وقت بھی جاری ہے. یہ مل جائیں، بہت اس کیس میں اہم کردار ہے ان کا. یہ اس وقت بھی ہم کوشش کر رہے ہیں. اللہ کرے آپ لوگ بھی دعا کیجئے کہ ان بچیوں کا باپ کسی طریقے سے ہم تک پہنچ جائے، یا FIA پہنچ جائے، یا عدالت پہنچ جائے، اور ان بچیوں کی حوالگی کے حوالے سے جو اس وقت غیر یقینی صورتحال ہے وہ ایک طرف ہو. اس کے ساتھ سالم برنی ویلفیئر ٹرسٹ انٹرنیشنل کے حوالے سے جو تحقیقات ہیں وہ FIA بھی کر رہی ہے، ہم بھی کر رہے ہیں، لیکن ان پر جو بچوں کی اسمگلنگ اور دستاویزات میں رد و بدل کے الزامات ہیں اس کے حوالے سے آبویسلی ان الزامات کو کیسے رد کیا جاتا ہے یہ عدالت میں اس بات سامنے آئے گی اور ججز نے فیصلہ کرنا ہے. اپنا اور اپنے اطراف میں لوگوں کا خیال رکھیے گا. والدین حیات ہیں، ان کی خدمت کیجیے گا. دنیا سے جا چکے ہیں، ان کے لیے دعائے خیر کیجیے گا. مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.